बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं आज आपको दिखाना चाहता हूँ कि सादों के ज़िला गुजरांवाला का एक छोटा सा कस्बा है और यहाँ पे अब से तकरीबन कोई 1 साल पहले तक जनाज़गाह मौजूद नहीं थी। ये कस्बा बहुत पुराना है, क़याम पाकिस्तान से पहले का यहाँ पर आबाद है। मेन जीटी रोड पर वाक़या है और यहाँ पे लोग जो हैं वो जनाज़ा पढ़ने के लिए मेन जीटी रोड के पास जनाज़ा अदा करते थे, जहाँ पे हर किस्म का ताफ़ुन बदबू मौजूद होती थी। इसके अलावा गाड़ियों के गुज़रने का शोर भी मौजूद होता था। यहाँ पे अभी मैं आपको ये दिखाऊंगा कि जहाँ पे हमने ये जनाज़गाह तामीर की है, यहाँ पे एक खुला मैदान था और इसकी कोई छत ना थी, कोई बिजली का निज़ाम ना था और कोई पानी का इंतज़ाम भी मौजूद नहीं था सिवाय 1-2 नलकों के। तो आइए आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर हमारे सादोकी में लोगों के ताउन से, पूरे सादोकी के ताउन से अल्हम्दुलिल्लाह जनाज़गाह तामीर की गई है और अब यहाँ पर बेहतरीन तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह इज़्ज़त नफ्स के साथ यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हम जनाज़ा अदा करते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी नेमत है। ये देखें, ये जनाज़गाह है सादोकी वाला जनाज़गाह। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल पहले 16 फरवरी 2022 से शुरू किया गया था और अभी भी ये ज़ेर तामीर है, लेकिन इसका बहुत बड़ा हिस्सा यहाँ पे इसकी छत डल चुकी है और ये कुछ हिस्सा जो है वो जनूबी हिस्सा इसका अभी रहता है जिस पे छत डलने वाली है। इसके अलावा कुछ हिस्सा शुमाली है जहाँ पे भी छत इसकी डलने वाली है। और ये देखें, अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं ये इंतज़ाम भी किया गया है, बिजली का इंतज़ाम है। इसमें 600 से 700 अफराद जो है अल्हम्दुलिल्लाह जनाज़ा अदा कर सकते हैं। ये देखें, मुकम्मल लेंटर डाल के और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो है जनाज़गाह तामीर की गई है। यहाँ पे बिजली का इंतज़ाम भी कर दिया गया है और बाकायदा तौर पे मीटर लगवाया गया है। जनाज़गाह के नाम पर ही यहाँ पे मीटर जो है वो लगवाया गया है। अभी मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि ये पानी का इंतज़ाम किया गया है। यहाँ पे ये टैंकी बनाई गई है, ये देखें, ये वाली टैंकी मौजूद है और इससे पहले नलका का इस्तेमाल किया जाता था। ये आप देख सकते हैं, ये नलका नज़र आ रहा है जो कि अब काफ़ी नीचा हो चुका है। ये देखें, ये अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे टूटियाँ वगैरह भी लगवा दी गई हैं। ये सारा ये मेन गेट और अब इंशाल्लाह ये मेन गेट जो है, ये वाला मेन गेट है और यहाँ पे ये वाला हिस्सा इसको पर्दा लगाकर बंद कर दिया जाएगा। ये एक मुकम्मल व्यू है जनाज़गाह का जो कि आप देख सकते हैं। ये जनाज़गाह का शुमाली हिस्सा है जिसका कुछ हिस्सा अभी लेंटर डलने वाला है। इसी तरह से पहले मैं आपको जनूबी हिस्सा भी दिखा चुका हूँ जहाँ पे लेंटर डलना है और ये एक बहुत बड़ा हिस्सा इस पे लेंटर डल चुका है, जहाँ पे अब अल्हम्दुलिल्लाह बड़े इज़्ज़त व एहतराम के साथ हम अपना जनाज़ा जो है वो अदा करते हैं। वज़ू के लिए पानी का इंतज़ाम किया गया है और ये आप पाइप देख सकते हैं, ये वाला पाइप, इस पाइप के ज़रिए से कब्रिस्तान के बाकी हिस्सों में पानी जो है वो पहुंचाया गया है, उसकी सप्लाई की गई है ताकि आसानी के साथ जितने भी कब्रिस्तान में पौधे हैं उनको पानी दिया जा सके। मैं भी आपको दिखाता हूँ कि जिन जिन हिस्सों में पानी पहुंचाया गया है। ये पहला पॉइंट है पानी का, जहाँ पर कब्रिस्तान में ये आप देख सकते हैं, ये पानी का पहला पॉइंट। और ये देखें, यहाँ पे पानी जो है वो आ भी रहा है। ये इस दीवार के साथ साथ वो जनाज़गाह आपको नज़र आ रही है, वो देखें जनाज़गाह आपको नज़र आ रही है, वहाँ से यहाँ तक पानी का एक पॉइंट जो है वो लगाया गया है। इससे पहले पानी जो है वो यहाँ पे बाबा भोला मौजूद होते हैं,
وہ نلکا چلا کے بالٹیوں کے ساتھ پانی لگاتے تھے اور ان کو کسی بھی قسم کا کوئی معاوضہ بھی نہیں اہل علاقہ کی طرف سے دیا جا رہا۔ فی الحال وہ ایسے ہی فی سبیل اللہ جو ہے وہ یہاں پہ کام کر رہے ہیں، لیکن ان کا حق بنتا ہے، یہاں پہ نگرانی کرتے ہیں۔ اور یہ رہا، یہ ہے دوسرا پوائنٹ یہاں پہ، یہ والا جو کہ جناز گاہ کے قریب ہم نے موٹر لگائی ہے۔ یہ دیکھیں یہاں پہ بھی پانی موجود ہے، پانی یہاں پہ بھی آ رہا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مکمل قبرستان ہے، تو اینڈ والے حصے تک یہاں سے پانی پہنچایا جا سکتا ہے۔ آخر میں اپنے اہل علاقہ کے مخیر حضرات سے درخواست کرتا ہوں کہ ابھی ہمارے جناز گاہ کی تعمیر کا کافی کام رہ چکا ہے، گو کہ آدھے سے زیادہ الحمدللہ کام ہو چکا ہے، چھت ڈل چکی ہے، اس کے علاوہ پانی کا انتظام بھی کیا جا چکا ہے۔ تو اب صرف اور صرف ہمیں تقریباً 20 لاکھ روپے درکار ہوں گے اس کے شمالی اور جنوبی حصے کی چھت ڈالنے کے لیے۔ اب تک بنیادوں سے لے کر جناز گاہ کی چھت تک اور اس کے علاوہ اس کے پردے چاروں طرف ہوئے ہیں، پانی کا انتظام کیا ہے، پمپ لگایا گیا ہے، یہاں تک الحمدللہ اینڈ تک پہنچنے میں تقریباً کوئی 36 لاکھ روپے کے قریب جو ہے وہ اس کا خرچہ آ چکا ہے، اور ابھی مزید ہمیں 20 لاکھ روپے درکار ہیں تاکہ ہم اس کے باقی حصے کو بھی مکمل کر سکیں۔ چونکہ رمضان کا مہینہ ہے تو اس میں لوگ اپنا جو ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، تو اپنے ارد گرد غریب غربا کے ساتھ ساتھ جناز گاہ کو بھی ذہن میں رکھا جائے، اس کے لیے بھی پیسے نکالے جائیں اور اس کے لیے بھی جو ہے وہ تعاون کیا جائے۔ سب سے اہم صدقہ جو ہے وہ تو الحمدللہ لوگوں کو دینا ہے اور اپنے قریب ترین غریب ہمسایوں کو دینا ہے۔ تو اس کے بعد باقی جو ہے وہ یہ بھی معاملات ہیں، مسجد ہو گئے، مدرسے ہو گئے، جناز گاہیں ہوں گی، ان کی تعمیر میں حصہ لینا بھی، اور یہ حصہ لینا ایسا ہی ہے کہ اس کے لیے ہمیشہ صدقہ جاریہ موجود رہے گا۔ مجھے الحمدللہ بڑی خوشی ہوتی ہے جب لوگ یہاں پر جناز گاہ میں نماز جنازہ ادا کرتے ہیں، خوش ہوتے ہیں اور یہ بات ضرور کہتے ہیں کہ اللہ ان کا بھلا کرے، جنہوں نے اس کی تعمیر میں حصہ لیا، جنہوں نے اس میں تعاون کیا، جنہوں نے اس کی نگرانی کی اور جنہوں نے اس کو بنایا۔ تو یہ دعائیں بہت زیادہ دعائیں ہوتی ہیں، انہی دعاؤں کی بدولت جو ہے وہ بخشش ہے اور آخرت کا جو ہے وہ سامان ہے۔ تو میں گزارش یہی کروں گا کہ صاحب استطاعت لوگ جو ہیں وہ اس میں اپنا بھرپور تعاون کریں، کیونکہ یہ تعاون کے بغیر ممکن نہیں تھا۔ اور اس کے علاوہ ہمارے پاس قبرستان میں کافی درخت موجود تھے جو الحمدللہ ہم نے 10.5 لاکھ میں بیچے تھے، سیل کیے تھے، اور اس کے علاوہ باقی 26-27 لاکھ جو ہے وہ اہل علاقہ سادوکی کی طرف سے اکٹھا کیا گیا تھا۔ اب مزید ہمیں 20 لاکھ روپے اور درکار ہیں اس کے باقی چھت کو مکمل کرنے میں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ میرے سادوکی کے غیور اور مخیر حضرات جو ہے اس میں اپنا بھرپور تعاون کریں گے، اور وہ حضرات بھی سادوکی کے وہ حضرات خصوصی طور پر ان سے بھی مخاطب ہوں جو بیرون ممالک میں کام کر رہے ہیں، ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی اپنا حصہ جو ہے وہ اس جناز گاہ کی تعمیر میں ضرور ڈالیں۔ اس سے پہلے بھی ڈالا گیا، اس کے لیے ہم بھرپور طریقے سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ہم مزید ان سے گزارش کرتے ہیں کہ اپنا مزید حصہ جو ہے وہ جناز گاہ کی تعمیر میں ڈالا جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔